बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं शुएब खान, अल-मनान रोज़गार ऑफिस रावलपिंडी से आपके लिए नई वैकेंसियों के साथ आज मैं जो मेरी वैकेंसियां हैं रावलपिंडी इस्लामाबाद के लिए, अगर कोई रावलपिंडी इस्लामाबाद में ड्राइवर और कुक की नौकरी करना चाहता है तो वो मुझसे फौरी तौर पर बगैर देर किए रब्ता करें। मैं इसकी तफसील आपको बयान कर देता हूँ ताकि मेरे पास जो जैसा मैं वीडियो में बताता हूँ वैसे ही लोग मेरे पास आए तो इंशाल्लाह मैं आपको भी नौकरी में लेने में कोई कबात महसूस नहीं होगी और मुझे भी देने में कोई ज़्यादा देर नहीं लगेगी। तो इसके लिए तरीक़ाकार ये है कि रावलपिंडी इस्लामाबाद में 16-17 ड्राइवर हमें चाहिए जी। 16 से 17 ड्राइवर, अच्छे वाले ड्राइवर चाहिए। और इन ड्राइवरों की कैटेगरी जो होती है वो मुख्तलिफ होती है। पहली बात, रावलपिंडी इस्लामाबाद के तमाम रास्तों से वाकिफ़ होने चाहिए, तमाम सड़कों से, इशारों से वाकिफ़ होना चाहिए, क्योंकि रावलपिंडी इस्लामाबाद में मोटरवे का कानून है। और नंबर 2, दूसरी बात यह है कि यहाँ पे सिग्नल की खिलाफ वर्जी बिल्कुल ही बर्दाश्त की जाती है। तीसरी बात यह है कि जो ऑटोमेटिक विंडो पावर गाड़ी चलाने का तजर्बा रखता हो, बाज़ मैनुअल गाड़ी चलाने वाले भी कहते हैं कि जी हम ड्राइवर हैं और ऑटोमेटिक गाड़ी जो है वो बआसानी चला लेंगे। तो मैंने जब उनसे, मेरा यही सवाल होता है कि पहले ऑटोमेटिक गाड़ी चलाई है, तो वो कहते हैं कि नहीं हम चला लेंगे। तो ऐसे ड्राइवरों की मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि 40 से 60 लाख की, 80 लाख की, करोड़ रुपए की गाड़ियाँ होती हैं। अगर ज़रा सी भी खराश आ जाए तो कम से कम 4-5 लाख रुपए, एक इशारा टूट जाए तो उसका नुकसान हो जाता है। तो इस सिलसिले में मुझे आपसे यही कहना है, बार बार यही कहता हूँ कि तजर्बाकार विंडो पावर ऑटोमेटिक गाड़ियाँ चलाने वाले जिनके पास एल टी वी लाइसेंस होना चाहिए और उनकी उम्र जो है 28-30 साल से लेकर 35 साल के दरमियान हो, सिगरेट नस्वार का नशा नहीं करते हों, रोज़ शेव करते हों, रोज़ अच्छे कपड़े पहनते हों, वेल लुक हों, उर्दू स्पीकिंग हो, खुश अखलाक हों, वो मेरे से रब्ता करें। मेरे पास रावलपिंडी इस्लामाबाद में VVIP, यानी कि आप ये समझ लें कि मुझे अस्करी जो रिटायर फ़ौजी हैं, रिटायर फ़ौजी अफसरान, उनके लिए ड्राइवर्स चाहिए होते हैं। टीचर्स, प्रिंसिपल के लिए ड्राइवर चाहिए होते हैं। घरों में ड्राइवर चाहिए, दफातर में ड्राइवर चाहिए और दफातर ऐसे ड्राइवर चाहिए जो कि पिंडी इस्लामाबाद के पाबंद हों, जो कार स्टाफ ड्राइवर हों, यानी कि यस सर करने के पाबंद हों, उर्दू अच्छी आती हो। और रावलपिंडी इस्लामाबाद, अब ड्राइवर जिन जिन इलाकों के चाहिए उनमें हमें पंजाबी ड्राइवर ज़्यादा तरजीह दे रहे हैं, हम पंजाबी। उसके अलावा कश्मीर के ड्राइवर हों वो भी चाहिए। लाइसेंस 1 नंबर होना चाहिए। अभी मैंने पिछले महीने तो 3 बंदे ड्राइवर ऐसे मैंने पकड़े, मैंने यहाँ बैठे बैठे अपने दफ्तर में उनके लाइसेंस वेरीफाई करा लिए 15 से, तो मोबाइल से, डेटे से, तो वो जारी निकले, जिसकी वजह से उन्हें ना सिर्फ नौकरी से हाथ धोना पड़ा बल्कि उन पर FIR भी हुई, मुकदमात भी दर्ज हुए और इस वक्त वो जेलों में हैं। तो मेरे पास 2 नंबर बंदा बिल्कुल ना आए, बिल्कुल लिहाज नहीं करता, ना मैं करता हूँ तो ना ही मैं जहाँ पे लगाता हूँ वो लिहाज करते हैं, क्योंकि मैं जहाँ पे बंदों को लगाता हूँ वो ऐरा गहरा, लथू खैरा बिल्कुल नहीं होते। अच्छे बड़े अफसरान, ऊंचे घरानों से वो तल्लक रखते हैं, VVIP घरानों से तल्लक रखते हैं, VVIP शख्सियात होती हैं, यस सर के पाबंद होने चाहिए। पंजाबी हों, कश्मीरी हों, मनसेरे के हों, रोज़ अच्छे कपड़े पहनते हों और वेल लुक हों और इनके पास जो है वो LTV लाइसेंस हो। इसी तरह हमारे पास जो है वो हमें कुक चाहिए जो कि तजर्बाकार हो, पाकिस्तानी कुक चाहिए जिनको तजर्बा बिल्कुल पाकिस्तानी कुक का आता हो, जो खाने बनाते हैं जानता हो, पाकिस्तानी खाने बनाता जानता हो, जिनके पास हाथ का जायका हो, जो पाकिस्तानी और चाइनीज़ भी जानता हो वो भी रब्ता करें। लेकिन पाकिस्तानी हमें कुक ज़्यादा अच्छे चाहिए जो तवे पे रोटी बना सकें, उनके वो और अच्छे घरानों में पहले काम कर चुका हो, वो हमें वो फौरी तौर पर चाहिए। अगर इसके अलावा तजर्बाकार के अलावा कोई अगर जो ऐसे कुक भी रहते हैं जो मास्टर होते हैं लेकिन वो तवे पे रोटी नहीं बना सकते, वो हमें कुक नहीं चाहिए। तजर्बाकार कुक, मुकम्मल कुक वही होता है
جو کہ اس وقت مکمل کوک وہی ہوتا ہے جو اچھی روٹی بنا سکے، اچھا سالن، اچھا ذائقہ بنا سکے، اچھی سویٹ ڈش بنا سکے، اس کو ہی میں مکمل کوک مانتا ہوں۔ اناڑی بندہ جو ہے وہ ہیلپر چل سکتا ہے، ڈش واشر چل سکتا ہے، ویٹر چل سکتا ہے، سیکورٹی گارڈ چل سکتے ہیں، ہم لگا دیتے ہیں باقیوں کو، لیکن کوک اور ڈرائیور کے لیے کیٹیگری ضروری ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے میرے پاس ڈرائیور چاہیے، ہمیں 17-18 اور اچھے کوک تجربہ کار پاکستانی کوک چاہیے، جن کی کیٹیگری میں آپ کو بتا دی ہے۔ اگر آپ کر سکتے ہیں، پہلے اچھے گھرانوں میں کوکنگ کی ہے، آپ ہوٹلوں کے کوک گھروں میں نہیں چل سکتے کیونکہ ہوٹلوں میں مسالہ زیادہ استعمال ہوتا ہے اور گھروں میں جو ہے وہ مخصوص قسم کے کھانے بنتے ہیں اور ہائی ڈشز بنتے ہیں، ان میں مہمان نوازی بھی ہوتی ہے۔ بعض میرے بھائی کوک میرے پاس آتے ہیں، مجھے افسوس کے ساتھ انہیں انکار کرنا پڑ جاتا ہے، وہ مجھ سے یہ پوچھتے ہیں کہ گھروں میں کتنے فرد ہیں، 6 ہیں، 7 ہیں، 10 ہیں۔ تو میں ایسے کوک کو کسی صورت نوکری نہیں دیتا کیونکہ ان کے گھر مہمان نوازی بھی ہوتی ہے، سارا کچھ ہوتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ ان کے گھر کے لیے کوکنگ کریں گے، ان کے جو گھر مہمان آئیں گے ان کے لیے کوکنگ نہیں کریں گے، تو میں ایسے کوکنگ کو کبھی بھی کوکنگ پہ ایسے کوک کو نوکری نہیں دیتا۔ تو جو گھر میں مہمان نوازی ہوتی رہتی، مہمان آتے ہیں، مہمان اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے، لیکن بعض کوک میں نے ایسے دیکھے ہیں جن کے گھر مہمان آ جائیں اور ان کی ناک چڑھ جاتی ہے، وہ کہتے ہیں جی آپ کے گھر روز مہمان آتے ہیں، تو بھائی میرے آپ کی خاطر وہ مہمانوں کو تو نہیں آنے سے روک سکتے۔ تو ڈرائیورز وہ جو تجربہ کار ہوں، 28-30 سال سے لے کے 35 سال ہوں، پنڈی اسلام آباد کے تمام راستوں سے واقف ہوں، پنڈی منسیرا اور پنڈی اسلام آباد منسیرا کشمیر کے تعلق رکھتے ہوں، پنجاب سے تعلق رکھتے ہوں، ویل لک کو پولیس تصدیق لازمی ہے ان کے پاس، جو ڈرائیور ہوتے ہیں وہ، کیونکہ ان کے پاس پولیس کی تصدیق لازمی ہونی چاہیے۔ تو اس کے علاوہ میرے پاس سیکورٹی گارڈ، کوک ہیلپر اور پولٹری فارم میں بہت سی نوکریاں ہیں۔ جو ان پڑھ ہیں وہ بھی میرے پاس آئیں، رزق رازق اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، میں ان کو دوں گا۔ بہت اچھے کوک کو ہمیں فوری ضرورت ہے اور بہت اچھے ڈرائیور کی ہمیں فوری ضرورت ہے، کیونکہ میں جیسے جیسے میرے پاس اپ ڈیٹ نوکریوں کی آ رہی ہے، میں آپ سے رابطے میں رہتا ہوں اور میں آپ کو روز ویڈیو شیئر کر کے یہ بتاتا ہوں کہ میرے پاس یہ فلانی ویکینسی آئی ہے تاکہ آپ آئیں۔ میرا ایڈریس ہے راولپنڈی میں، راولپنڈی لیاقت باغ، جہاں محترمہ بے نظیر بھٹو شہید ہوئی تھی۔ لیاقت باغ بڑا مشہور ہے راولپنڈی کا، وہاں پہ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید ہوئی تھی۔ اس کے ساتھ ہی جو ہے موتی محل چوک موتی پلازا ہے، موتی محل چوک موتی پلازا ہے، دوسری منزل پہ آفس نمبر 3 المنان روزگار آفس، المنان روزگار آفس، 0312 50 54 021 میرا نمبر ہے۔ واٹس ایپ میں یوز نہیں کرتا، استعمال نہیں کرتا۔ بہت سے بھائی مجھے SMS کر کے تفصیل دیتے ہیں کہ جناب کیا نوکریاں ہیں، کس طرح کی نوکریاں ہیں، تو میں SMS پہ کبھی تفصیل نہیں دیتا۔ سمپل فون کرنا ہوگا اور میں آپ کو فون پہ اور میرے پاس آنا ہوگا، فون کریں، میرے سے بات کریں، پوچھیں نوکری ہے میں بلا لوں تو آپ آ جائیں۔ میں اسی لیے آپ کو بلا رہا ہوں، میں آپ کے چہرے نہیں دیکھنے کے لیے بلاتا، میرے پاس نوکریاں ہوتی ہیں تو میں آپ کو بلاتا ہوں۔ میرے پاس آئیں، نوکری لیں اور اللہ خیر صلی اللہ اپنا اور اپنے اہل خانہ کا رزق کمائیں۔ رزق رازق اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، انسان اللہ کرتا ہے، وسیلہ خدا کی ذات بناتا ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو رزق حلال کمانے اور کھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام۔